प्रेज़ द लॉर्ड मसीह में आप सबको मेरा बहुत बहुत सलाम। आज मैं एक और बहुत ही खूबसूरत टॉपिक को आपके सामने लेकर आई हूँ। जैसे कि हमने एक सीरीज़ स्टार्ट की है कि खुदावंद यीशु मसीह में रूहानी बरक़ात, तो उसमें से मैं 2 बरक़ात आपके सामने बयान कर चुकी हूँ। तो वो मेरे यूट्यूब इस पे चैनल पे हैं। तो आज जो है आज हम तीसरी बरकत के बारे में सीखेंगे। तो तीसरी बरकत जो है वो है कसूरों की माफ़ी। तो कसूरों की माफ़ी के लिए जो है वो आज हमने सीखना है। ये बहुत ही अहम टॉपिक है आज का कि जब हम खुदावंद यीशु मसीह में आ जाते हैं तो हमारे गुनाहों की क्या हो जाती है, माफ़ी हो जाती है, हमें क्या मुखलसी मिल जाती है। तो उसके लिए मैं अभी आपके सामने पढ़ूँगी इफिसियों पहला बाब और उसकी 7 आयत। हमको उसमें उसके खून के वसीला से मुखलसी यानी कसूरों की माफ़ी उसके उस फजल की दौलत के मुआफ़िक हासिल है। प्रेज़ द लॉर्ड। मेरे अजीज़ों, देखें कि यहाँ पर कितना खूबसूरती से बयान किया गया है इफिसियों पहला बाब उसकी 7 आयत में कि खुदा के खून के वसीला से हमारी मुखलसी हो चुकी है। जो उसका कीमती खून हमारे लिए बहा, उसकी उस खून के वसीला से हमारे गुनाहों की मुखलसी हो चुकी हुई है। तो हमें क्या है, सिर्फ़ हमें अपने खुदा को पूरे दिल से कबूल करना है। जब हम ये ना सोचें कि हमारे तो गुनाह बहुत बड़े हैं और ये कैसे हमारे गुनाहों की माफ़ी होगी। तो मेरे अजीज़ों, चाहे हमारे गुनाह कितने बड़े हैं, चाहे कितने किरमजी हैं, चाहे बड़े से बड़ा छोटे से छोटा गुनाह जो है वो जब हम खुदा का लहू अपने ऊपर मांग लेते हैं, पुरानी इंसानियत को तर्क कर देते हैं और नई इंसानियत में पैदा हो जाते हैं, तो मेरे अजीज़ों, चाहे वो गुनाह कितना भी बड़ा क्यों ना हो, वो क्या है, माफ़ हो जाता है। तो हमें अपने खुदा के साथ बढ़ना है और ना कि हम शैतान के साथ, अबलीस दुश्मन अबलीस के साथ रहें, उसकी बातों को माने और ज़्यादा वो हमें जो है गुनाहों में और फंसाता जाएगा। वो एक दलदल की तरह होते हैं। उसके जब हम इब्लीस में चल रहे होते हैं तो उसके साथ जो ज़िंदगी होती है वो एक दलदल होती है। तो एक गुनाह हुआ तो फिर दूसरा गुनाह, मतलब हम उस गुनाह की ज़िंदगी में धंसते जाते हैं। वो हमारी ज़िंदगी को बिल्कुल ख़त्म कर देता है और ख़त्म होने के बाद हम मौत के दहाने पर पहुंच जाते हैं। तो मेरे अज़ीज़ों, जब हम खुदा को कबूल कर लेते हैं और उसका लहू अपने ऊपर मांग लेते हैं तो क्या हो जाते हैं, हमारी सब गुनाहों से मुखलसी हो जाती है। तो वो उसके लिए फिर क्या होता है कि हमें जो है, हमें इब्लीस अपने चक्रों में, अपनी साजिशों में फंसा नहीं सकता जब हम खुदा का लहू अपने ऊपर मांग लेते। अगर एक दफ़ा हमारी मुखलसी हो गई, हमने तौबा कर ली, तो इब्लीस चाहे कितने भी हथकंडे इस्तेमाल करें, हम उसके हथकंडों में नहीं फंस सकते। मेरे अज़ीज़ों, देखिए, जब इतना ज़्यादा गुनाह बढ़ गया तो खुदावंद यीशु मसीह को, मतलब खुदा को, अपने बेटे के इकलौते बेटे को भेजना पड़ा और वो इस दुनिया में आया और यहाँ पर उसने अपना जो दुनियावी सफ़र यीशु मसीह ने वो पूरा किया। और फिर भी लोगों के गुनाहों की, उस वक़्त भी गुनाहों की खलासी नहीं हो सकती थी। तो मेरे अज़ीज़ों, यीशु मसीह को अपना कीमती खून बहाना पड़ा हमारे लिए। तो ये साया की किताब में लिखा कि उसने तुम्हारी बीमारियाँ, उसने तुम्हारे गुनाह सब कुछ उठा लिए अपना खून बहाकर। तो मेरे अज़ीज़ों, हमारी गुनाहों की खलासी हो चुकी है खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से। तो जब हमारे गुनाहों की खलासी हो गई तो हमें क्या करना है, हमें तौबा करनी है, तौबा करनी है और अपने गुनाहों का इकरार करना है खुदा के सामने। सिर्फ़ हमें ये करना है, हमें तौबा करनी है और अपने गुनाहों का इकरार करना है और कहना है, आए खुदा, मैंने अपने पूरे दिल से तौबा कर ली, मैंने तुझे अपना मालिक मान लिया, मैंने तुझे अपना नजात दहिंदा मान लिया। अब तो मेरी मुखलसी तुझ में हो चुकी है। मैं तेरे ऊपर अपना लहू मांग लेती हूँ, अपने ऊपर, अपने घराने के ऊपर तेरा लहू मांग लेती हूँ। तो मेरे अज़ीज़ों,
تو پھر خدا کی ہم پہ برکات کثرت سے کیا ان کا فضل ہوتا ہے، خدا ہمیں اور زیادہ اپنی برکات کثرت سے روحانی برکات دیتا ہے۔ تو یہ روحانی برکت میرے عزیزو، ہمارے گناہوں کی معافی کی جو روحانی برکت ہے، یہ ہمیں اسی وقت مل سکتی ہے جب ہم اپنی پرانی انسانیت کو ترک کر کے نئی انسانیت میں جنم لیتے ہیں۔ تو نئی انسانیت میں ہمیں آنا بہت ضروری ہے میرے عزیزو، اپنی پرانی انسانیت کو ترک کر کے۔ بس ہم کو کیا کرنا ہے کہ پورے دل سے خدا کے پاس میرے عزیزو آنا ہے، تاکہ وہ ہمارے قصور معاف کر سکے۔ ہم دعائے ربانی میں بھی روزانہ یہی بولتے ہیں، اے خدا تو میرے قصوروں کو معاف کر۔ ہم دعائے ربانی میں یہ بولتے ہیں لیکن اس کے مطلب کو نہیں سمجھتے، تو مطلب کو سمجھ کے دعائے ربانی بھی جب بولیں، ایک ایک ورڈ کو ہمیں بہت آرام سے اور سمجھ کے اس ورڈ کو بولنا ہے۔ تو میرے عزیزو، آپ کو بہت برکت ملے گی، کیونکہ یہ دعا وہ ہے جو خدا نے ہمیں سکھائی ہے۔ تو ہم یہ بولتے ہیں کہ آئے خدا، جیسے تیری مرضی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ تو میرے عزیزو، خدا کی مرضی اسی وقت ہماری زندگی میں پوری ہو سکتی ہے جب ہم توبہ کریں گے، اپنی پرانی انسانیت کو ترک کر کے نئی انسانیت میں پیدا ہوں گے، تبھی خدا کی مرضی ہماری زندگی میں پوری ہو سکتی ہے۔ اور جب خدا کی ہماری زندگی میں مرضی پوری ہوتی ہے تو میرے عزیزو، ہم بہت زیادہ برکات پاتے ہیں۔ خدا ہمیں اپنی بہت ساری اور بھی روحانی برکات سے نوازتا ہے۔ تو میرے عزیزو، آج آپ کو یہ آج کا جو ٹاپک تھا قصوروں کی معافی، یہ یقیناً پسند آیا ہوگا اور آپ نے بہت زیادہ اس سے برکت بھی پائی ہوگی، اور خدا آپ کو اور زیادہ برکت دے۔ تو اس لیے کبھی بھی جب کبھی ہم کسی غلطی یا گناہ میں ہوتے ہیں تو ہمیں یہ نہیں سوچنا کہ ہمارے گناہ بہت بڑے ہیں، یہ شاید کبھی معاف ہوں گے یا نہیں ہوں گے۔ تو میرے عزیزو، خدا کا جو لہو ہے وہ ہمارے سب گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ بس پورے دل سے توبہ کرنی اور خدا کے پاس آنا ہے میرے عزیزو۔ تو خدا ہمیں بہت ساری برکات دینے کے لیے پہلے تیار بیٹھا ہے، کیونکہ وہ چاہتا ہے، وہ پورے دل سے ہمارا انتظار کر رہا ہے کہ ہم اس کے پاس آ جائیں، کیونکہ وہ بے تاب ہے، کیونکہ وہ ہمیں ایسی زندگی میں نہیں رکھنا چاہتا۔ تو ہمیں کیا ہے، اپنے خدا کے پاس جانا ہے اور اس کی ان ساری برکات کو لینا ہے جو جس کے ہم حقدار ہیں، جس کے ہم وارث ہیں، کیونکہ ہم اس کے فرزند ہیں، اس کے بیٹیاں بیٹے ہیں۔ تو ہم اس کی ساری برکات کے بھی جو ہیں وہ حقدار ہیں۔ تو خدا آپ کو بہت زیادہ برکت دے آج کے کلام کے وسیلہ سے، اور میں نے بھی بہت برکت پائی آج کے کلام کے وسیلہ سے، کیونکہ آج کا کلام بہت ہی خوبصورت کلام تھا کہ روحانی برکتوں میں سے ہمیں اپنے تمام گناہوں کی، قصوروں کی معافی بھی مل جاتی ہے۔ یہ بھی ایک روحانی برکت ہے اور یہ بہت بڑی روحانی برکت ہے۔ خدا آپ کو بہت زیادہ برکت دے آج کے کلام کے وسیلہ سے۔ تو آپ بھی ایسے ہی خدا کے ساتھ بڑھتے رہیں، اور میں آپ سب کے لیے دعا کرتی ہوں، جب بھی میں دعا کرتی ہوں، میں آپ سب کے لیے جو مجھے سنتے ہیں، میں آپ کے لیے خاص طور پہ دعا کرتی ہوں کہ خدا آپ کی ساری پریشانیوں کو، سب جو بھی آپ کی خواہشات ہیں، خدا ان کو پورا کرے، اور خدا آپ کو بہت زیادہ برکت دے، آپ کو، آپ کے گھرانوں کو بہت زیادہ برکت دے۔ پریز دی لارڈ، آمین۔